Bismillahirrahmanirrahim. This video is brought to you by Alpine Academy, subject Biology, class 1st year intermediate, syntax book board, Jamshoro. Biology. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। चैप्टर नंबर 12 में आज हम न्यूट्रिशन इन प्लेनेरिया एंड न्यूट्रिशन इन कॉकरोच को डिस्कस करेंगे। न्यूट्रिशन इन प्लेनेरिया। प्लेनेरिया इज अ फ्री लिविंग प्लेटफॉर्म। प्लेनेरिया जो है एक फ्री लिविंग प्लेटफॉर्म है। प्लेनेरिया को प्लेटफॉर्म क्यों कहा जाता है? प्लेनेरिया को प्लेटफॉर्म इसकी बॉडी की जो लुक है इसकी वजह से कहा जाता है, क्योंकि इसकी बॉडी जो है वो चिपटी हुई इसकी बॉडी होती है, इसीलिए इसको प्लेटफॉर्म कहा जाता है। It is carnivorous and feed upon small worms, crustaceans, snails and dead animal debris. ये जो प्लेनेरिया होते हैं ये कार्निवोरस होते हैं, यानी ये दूसरे जो स्मॉल वर्म्स वगैरह जो हैं या एनिमल्स वगैरह जो हैं इनको ये खा लेते हैं। तो ये जो स्मॉल वर्म्स हैं इनको ये खा लेंगे, क्रस्टेशियन जो है उनको खा लेंगे, स्नेल्स को खाते हैं, और जो डेड एनिमल के जो मलबे होते हैं या उनका जो ढेर जो पड़ा हुआ होता है उसको ये खा लेते हैं। प्लेनेरिया परसीव्स the presence of food at the distance and moves toward it. प्लेनेरिया जो है अगर किसी फासले पर भी, किसी दूर फासले पर भी इसका फूड मौजूद हो तो उसको ये परसीव कर सकता है, यानी उसको ये पहचान सकता है, इसको पता चल जाता है कि वहाँ पे इसका फूड मौजूद है और फिर वो उसकी तरफ जो है हरकत करता है। The prey gets entangled in the slimy secretion produced by the mucus gland. अब ये अपने प्रे को कैसे पकड़ेगा? हमने हाइड्रा में देखा कि उसको प्रे को पकड़ने का स्टाइल कुछ और था, हमने अमीबा में देखा उसका जो फूड पार्टिकल को ट्रैप करने का तरीका कुछ और था। तो इसी तरह से प्लेनेरिया का भी अपना एक स्पेसिफिक तरीका होता है कि वो फूड को ट्रैप कर सकता है। तो ये अपने प्रे को कैसे जो है अपने फूड के तौर पर इस्तेमाल करेगा? तो क्या करेगा, ये जो है इसके जो म्यूकस ग्लैंड जो होते हैं इसमें वहाँ से ये सिक्रीशंस प्रोड्यूस करेगा, और ये सिक्रीशन जो है स्लाइमी सिक्रीशंस होती हैं, जिसकी वजह से ये क्या करेगा, अपने प्रे को इंटेंगल्ड करेगा। प्रे जो है वो इंटेंगल्ड होगा इन स्लाइमी सिक्रीशंस की वजह से। Soon the pharynx is everted out through the mouth situated on the middle ventral surface and sees the prey. अब क्या होगा, इसके जो फेरेंक्स है वहां से जल्दी से इसके जो फेरेंक्स है वो जल्दी से इवर्ट होंगे इसके माउथ के थ्रू, जो कि मौजूद होते हैं इसके जो वेंट्रल सरफेस की जो मिड होती है वहां पे इसके फेरेंक्स मौजूद होंगे। इसके वेंट्रल सरफेस के जो मिड है वहां पे मौजूद होंगे, और ये जब किसी प्रे को जो है इंटेंगल्ड करते हैं तो इसके माउथ से ये जल्दी बाहर आ जाते हैं, और फिर ये क्या करेंगे, इसको सीज करना शुरू करते हैं। In the feet thrown quickly into the pharyngeal sheath along with the prey, where the extracellular digestion starts by pumping action of the pharynx and the enzymes. अब क्या करेंगे, ये फिर इसको जल्दी से ले लेंगे और फिर इनको जो है अपने फेरेंजियल शीट्स में, पहले इन्होंने अपने फेरेंक्स को अवॉइड किया बाहर और फिर इन्होंने अंदर ले लिया। लेने के बाद जो है ये अपने प्रे को भी साथ लेके अपने फेरेंजियल जो शीट है उसमें और अपने फेरेंक्स को अंदर लेके आएंगे। यहाँ पे जो है अब इसकी एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन जो है वो स्टार्ट होगी। कैसे होगी? इनमें जो है पंपिंग एक्शन होगा फेरेंक्स में, और यहाँ पे जो है कुछ एंजाइम्स भी मौजूद होते हैं। The pharynx open into the intestine, which consists of 3 branches, an interior and 2 lateral. अब जो फेरेंक्स है वो ओपन होता है इसके इंटेस्टाइन में, और इंटेस्टाइन जो है इसके 3 ब्रांचेस होते हैं, एक तो इंटीरियर होता है और 2 जो है वो लेटरल होते हैं। All these branches give off numerous branching diverticula which ramify throughout the body, penetrating into the tissues
ending blindly. تو یہ تمام جو میمبرینز جو ہیں یہ اس کی برانچنگ ہوتی ہے، کیونکہ ہم نے کہا تھا کہ اس کی جو ہے پہلے 3 برانچز ہوں گی جو کہ انٹیریئر اور لیٹرل ہوگی. اس کا فیرنکس جو ہے وہ اوپن ہوتا ہے انٹسٹائن میں، اور انٹسٹائن جو ہے وہ مشتمل ہوتا ہے 3 برانچز پہ، ایک انٹیریئر ہوتی ہے اور 2 لیٹرل برانچز ہوتی ہیں. اور پھر یہ تمام جو برانچز ہیں یہ فردر مزید برانچنگ میں یہ ڈیوائڈ ہوتی چلی جاتی ہے، اور پوری باڈی میں جو ہے یہ پھیلی ہوئی ہوتی ہے. پوری باڈی میں یہ برانچز جو ہے وہ پینٹریٹ ہوتی ہے اس کے ٹیشوز میں، اور اس کا اینڈ جو ہے وہ بلائنڈ ہوتا ہے، یعنی اس کا کوئی اینڈ جو ہے وہ اوپن نہیں ہوتا. تمام برانچز جو ہیں وہ اینڈ میں جا کے بلائنڈ ہوتی ہے، مکمل بند ہوتی ہے وہاں پہ. یہ anus is absent and the undigested food is drawn out directly by the mouth. ہم نے کہا کہ ان کی جو برانچز تھی جتنی بھی وہ سب کا اینڈ جو ہے ان سب کا وہ بلائنڈ اینڈ ہوتا ہے، کوئی اینڈ اوپن نہیں ہوتا. اٹ مینس ڈیٹ کہ ان میں انس بھی موجود نہیں ہوتا، اور جو انڈائجسٹڈ جو فوڈ کے پارٹیکلز ہوتے ہیں، انڈائجسٹڈ فوڈ جو ہوتا ہے وہ اس کے ماؤتھ کے ذریعے ہی باہر آ جاتا ہے. Thus the digestive system is sac type. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا ڈائجسٹو سسٹم جو ہے وہ سیک ٹائپ ہے، یعنی ایک پاؤچ کی طرح ہے جس کا صرف ایک ہی منہ کھلا ہوا ہے، باقی اس میں جو ہے کوئی انس کا کانسیپٹ یا پھر کوئی اس کا جو اینل اوپننگ جو ہے اس میں موجود نہیں ہوتی ہے. The much branched intestine is a means of increasing the surface area for digestion, absorption and distribution of food. یعنی ان میں ہم نے کہا تھا کہ ان کے انٹسٹائن میں جو ہے پہلے تو 3 برانچز ہوتی ہے جو مین برانچز تھی، اور وہ 3 برانچز جو ہے مزید بہت ساری برانچز میں وہ ڈیوائڈ ہو رہی تھی، یا مزید بہت ساری برانچز جو ہیں اس سے نکل رہی تھی، اور جن کے اینڈ جو ہے وہ بلائنڈ تھے. تو ان برانچز کا زیادہ ہونا جو ہے اس کا مقصد یہی ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پہ سرفیس ایریا جو ہے وہ بہت زیادہ ہوگا ڈائجیشن کے لیے، ایبزارپشن کے لیے اور فوڈ کی ڈسٹریبیوشن کے لیے. یعنی جتنی زیادہ برانچنگ ہوگی اتنا زیادہ فوڈ جو ہے وہ ڈسٹریبیوٹ ہوگا پوری باڈی میں ان کی ٹیشوز تک. ڈائجیشن از بہت ایکسٹرا سیلر ایز ویل ایز انٹرا سیلر. اب ان میں بھی ڈائجیشن جو ہے ہائیڈرا کی طرح ایکسٹرا سیلر بھی ہوتی ہے اور انٹرا سیلر بھی ہوتی ہے، یعنی انسائڈ دا سیل بھی ہوتی ہے اور سیل کے آؤٹ سائڈ بھی ہوتی ہے. Partially digested food particles are taken into the cell's lining by diverticula where they are completely digested. جو partially digested food ہوتا ہے، جو complete digested نہیں ہوتا، وہ food جو ہے پھر کہاں پہ آ جائے گا؟ اس کے diverticula میں آ جائے گا، وہاں پہ آ کے یہ completely digest ہو جائے گا. The digested food is then diffused into the mesenchyme cells which helps in the distribution. جو digested food جو ہے وہ پھر اس کے mesenchyme cells میں جو ہے diffuse ہو جائے گا، اور اسی کے مدد سے جو ہے اس کی جو ڈسٹریبیوشن جو ہے پوری باڈی میں ہو جاتی ہے. Nutrition in cockroach. Cockroaches are omnivorous and can eat any kind of organic matter. Cockroaches جو ہوتے ہیں یہ omnivorous ہوتے ہیں اور یہ کسی بھی طرح کی جو organic matters ہوتے ہیں وہ ان کو easily eat کر سکتے ہیں. They search their food by their antenna. یہ اپنے فوڈ کو سرچ کرتے ہیں اپنے انٹینا کے ذریعے. Their digestive system is tubular, having a straight, slightly collide digestive tube opening at both the ends. ان میں جو ہے ڈائجسٹو سسٹم جو ہے وہ ٹیوبولر ڈائجسٹو سسٹم ہوتا ہے. ان میں جو ہے ایک اسٹریٹ سلائٹلی کولائڈ ڈائجسٹو ٹیوب جو ہے وہ موجود ہوتی ہے، اور اس میں جو ہے دونوں اوپننگس موجود ہوتی ہیں، یعنی اس میں جو ہے ماؤتھ بھی ہوگا اور اس میں جو ہے اس کے جو ویسٹ پروڈکٹس ہے اس کو ریموو کرنے کے لیے بھی اوپننگ اس میں موجود ہوگی. ہینس دا ڈائجسٹو سسٹم از کمپلیٹ. اس کا مطلب یہ ہے کہ کاکروچ میں جو ڈائجسٹو سسٹم ہوتا ہے وہ کمپلیٹ ڈائجسٹو سسٹم ہوتا ہے. The mouth lies at the base of the preoral cavity, which is bounded by the mouth part, labrum, upper lip, labium, lower lip, mandibles, and maxilla. ان کا ماؤتھ جو ہے وہ اس کے پری اورل جو بیس ہے وہاں پہ موجود ہوتا ہے، اور اس میں جو ہے
جو کہ جس کا جو اورل جو کیوٹی ہوتی ہے وہ باؤنڈڈ ہوتی ہے ماؤتھ کے پارٹ سے. اور لیبرم جو ہے اس کے اپر لپس کو کہا جاتا ہے، لیبیم جو ہے اس کے لوور لپس ہے، اور مینڈیبلز اور میگزیلی جو ہیں اس میں پائے جاتے ہیں. The maxillae pick up and bring food to the mandibles of mastication, where it is mixed with saliva produced by a pair of salivary glands. میگزیلی جو ہے کیا کرے گی، فوڈ کو پک اپ کرے گی، اس کو فوڈ کو لائے گی. کہاں پہ لائے گی؟ میڈیبلس میں لائے گی، جہاں پہ اس کی میسٹیکیشن ہوگی، یا پھر ہم جس طرح سے خوراک کو چباتے ہیں، اس کو چیپ کرتے ہیں، اس کو پیسز میں تبدیل کرتے ہیں، اس طرح کا کچھ پروسیس ان میں ہوتا ہے، جہاں پہ یہ میسٹیکیشن کا پروسیس ہوتا ہے میڈیبلس میں. اور پھر یہ کیا کریں گے، اپنے فوڈ میں جو ہے سلائیوا کو مکس کریں گے، سلائیوا کے ذریعے فوڈ کو مکس کریں گے، اور ان میں جو ہے پیر آف سلیوری گلینڈ جو ہے پروڈیوس ہوتے ہیں. The saliva contains amylase which acts upon the carbohydrates. اور saliva میں جو ہے amylase enzyme موجود ہوتا ہے جو کہ جو کاربوہائیڈریٹ سے اس کو ڈائجسٹ کرنا یہاں سے اسٹارٹ کر لیتا ہے. The mouth opens into a tubular pharynx which is turned open into the esophagus lying in the thorax. اب ماؤتھ جو ہے وہ اوپن ہوگا، ایک ٹیبولر اسٹرکچر ہوتی ہے جس کو فیرنگس کہا جاتا ہے. پھر وہ فیرنگ جو ہے آگے جا کے اوپن ہوتی ہے ایسوفیگس میں، اور یہ تھوریکس میں موجود ہوتا ہے. It develops into a large thin-walled pear-shaped crop which opens into a small rounded thick-walled gizzard lined by cuticle in the form of teeth which grind and strain the food. اب کاکروچ میں جو ہے جب اس کا تھورکس کے پارٹ تک ہم پہنچتے ہیں تو ادھر سے آگے ہم اسٹڈی کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس کا تھورکس پہ جو ہے آگے سے یہ پھیلا ہوا ہوتا ہے، یہ بڑا ہوتا ہے اور پھیلا ہوا ہوتا ہے، اور وہاں پہ جو ہے تھن وال ہوتی ہے، اس کی پتلی اس کی وال ہوتی ہے، اور یہ پیئر شیپ کا ہوتا ہے. یہ فردر آگے جا کے اوپن ہوتا ہے ایک اسمال راؤنڈڈ تھک والڈ گیزرڈ لائن میں، ٹھیک ہے، جو کہ ان میں جو ہے ٹیتھ لائک اسٹرکچرز ہوتی ہیں جو کہ کیوٹیکل سے بنی ہوئی ہوتی ہے، اور ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ یہ فوڈ کو گرائنڈ کرتے ہیں اور فوڈ کو جو ہے یہ اسٹرین کرتے ہیں. This portion from pre-oral cavity to gizzard is known as foregut or stemodium. اب یہ جو پورشن ہوتا ہے پری اورل کیوٹی سے لے کے گیزر تک کا، یعنی جہاں پہ اس کے ٹیتھ لائک جو اسٹرکچرس اس کی تھی جو کہ کیوٹیکل سے بنی ہوئی تھی اور یہ فوڈ کو گرائنڈ کرتی تھی، تو یہاں تک کے پارٹ کو جو ہے فور گٹ بھی کہا جاتا ہے اور اس کو اسٹوموڈیم بھی کہا جاتا ہے. The midgut or mesenteron is narrow tubular portion having 8 hepatic caica which hang into the hemocoel ending blindly but opening into the gut. اب ان کا جو مڈ گٹ ہوتا ہے یا پھر جس کو میزنٹرن بھی کہا جاتا ہے، یہ ایک نیرو ٹیبولر پورشن ہوتا ہے جس میں 8 اس میں ہیپیٹک کیکا ہوتا ہے جو ہینگ ہوتے ہیں ہیموسیل میں، یعنی یہ جو 8 ہیپیٹک جو کیکا جو ہوتے ہیں یہ ہیموسیل میں جو ہے ہینگنگ فارم میں ہوتے ہیں، جس کی اینڈ جو ہے بلائنڈ ہوتی ہے لیکن ان کی اوپننگ جو ہے وہ گڈ میں ہوتی ہے. ایک سائڈ سے تو اوپن ہوگا، وہ اوپننگ جو ہے ان کی گڈ میں ہوتی ہے، اور ان کا جو اینڈ ہے وہ بلائنڈ ہوتا ہے. They are lined by glandular cells which secrete enzymes. اور ان میں جو ہے glandular cells ہوتے ہیں جو کہ enzymes کی secretion کرتے ہیں. The digested food forms a bolus which gets enclosed in a thin chitinous tube secreted by gizzard. یہ جو ڈائجسٹڈ فوڈ ہے یہ پھر بولس کی شکل اختیار کریں گے اور یہ انکلوزڈ ہوتا ہے ایک تھن کائٹینس ٹیوب میں، اور یہ سیکریٹڈ ہوتا ہے بائی گیزرڈ. یہ جو ہے ایک ڈیوائس ہے جو پروٹیکٹ کرتا ہے جو لیننگ ہوتی ہے مڈ گٹ کی، اس سے جو لیننگ ہوتی ہے مڈ گٹ کی اس کو پروٹیکٹ کرتا ہے جو ہارڈ فوڈ پارٹیکلز ہیں ان سے، کیونکہ ہارڈ فوڈ پارٹیکل جو ہیں وہ اس کو جو ہے اس جو لیننگ ہے اس کو جو ہے وہاں پہ پریشر جو ہے انزرٹ کر سکتے ہیں، تو اس سے پروٹیکٹ رکھنے کے لیے وہاں پہ
काइटिनस जो ट्यूब है उसकी फॉर्मेशन होती है। इट इज़ परमिएबल टू एंजाइम एंड द डाइजेस्टेड फूड, और ये परमिएबल होती है कि यहाँ से ये अलाउ करता है एंजाइम्स को और डाइजेस्टेड फूड को। द डाइजेशन इज़ कम्प्लीटेड है, और यहाँ पे डाइजेशन जो है वो कंप्लीट हो जाती है, यानी मिड गट में जो है डाइजेशन जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। द डाइजेस्टेड फूड इज़ एब्जॉर्ब इन द मिड गट, और फिर जो डाइजेस्टेड फूड है वो मिड गट में एब्जॉर्ब हो जाएगा। द हाइंड गट और प्रोक्टोडियम हैज़ अ क्यूटिकुलर इंक्टोडर्मल लाइनिंग। जो हाइंड गट या फिर जिसका दूसरा नाम जो है प्रोक्टोडियम है, उसमें जो है एक्टोडर्मल जो क्यूटिकल की लाइनिंग इसमें होती है। इट हैज़ अ शॉर्ट ट्यूबुलर इलियम, a long colloid colon and a broad rectum opening out through the anus। इसमें जो है ये जो अब हाइंड गट की यहाँ पे बात हो रही है, तो ये एक शॉर्ट ट्यूबुलर इसमें इलियम होता है, और एक लॉन्ग इसमें कोलाइड कोलोन इसमें होता है, और एक ब्रॉड रेक्टम इसमें होता है जो कि ओपन होता है एनस में जाके। द रेक्टम एब्जॉर्ब The rectum absorbs and conserves the much needed water from the undigested food before expelling out the feces। अब रेक्टम में क्या काम होगा? जो वाटर वगैरह जो है जिसकी ज़रूरत है वो वहाँ पे एब्जॉर्ब होता है और कंजर्व होता है, यानी जितनी वाटर की जो है ज़रूरत होती है उतना वाटर जो है वहाँ पे रेक्टम में एब्जॉर्ब भी होगा और वहाँ पे कंजर्व भी होगा, और जो बाकी अनडाइजेस्टेड फूड जो हैं वो फिर एक्सपेल होगा फीसिस की फॉर्म में एनस के थ्रू। ये डाइजेस्टिव सिस्टम है कॉकरोच का। आप देख सकते हैं कि जो माउथ है वो ओपन हो रहा है, फेरिंक्स में फेरिंक्स जो एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर में ओपन हो रहे हैं वो है एसोफेगस। और फिर हमने कहा था कि इनमें जो है इनके जो गिजर्ड हैं वहाँ पे कुछ टीथ लाइक स्ट्रक्चर्स मौजूद होते हैं, जो आगे जाके हम इसी डायग्राम में ही डिटेल में पढ़ेंगे। फिर आप यहाँ एसोफेगस तक देखिए। एसोफेगस जो है वो आगे जाके फैला हुआ होता है और ये पेड़ शेप का होता है जिसको क्रोप कहा जाता है। और फिर ये जो है इसके बाद ये ओपन होता है, ये क्रोप जो है वो ओपन होता है गिजर्ड में। गिजर्ड के साथ जो है नीचे कुछ जो हेड लाइक स्ट्रक्चर्स या टेंटिकल लाइक स्ट्रक्चर जो है ये यहाँ पे इसकी प्रोजेक्शंस होती है, और ये नंबर में ये 8 होते हैं जिनको हेपेटिक केइका कहा जाता है, और ये हैंगिंग फॉर्म में होते हैं। इनकी एंड्स जो है वो ब्लाइंडिंग होती है। और अब ये गिजर्ड जाके वो आगे एक लॉन्ग ट्यूब में जाके एक कोलाइड फॉर्म में ये होगा, जिसको जो है मेसेंट्रॉन या फिर मिड गट कहा जाता है। ये गिजर्ड से लेके जो मॉर्फिजिन जो ट्यूब्यूल्स है यहाँ तक का जो पोर्शन होता है उसको। अब जो मॉर्फिजिन ट्यूब्यूल्स यहाँ पे हैं ये जो है असल में काम करेंगी एक्सक्रीशन का, जिसके वेस्ट प्रोडक्ट्स वगैरह है उसकी एक्सक्रीशन का काम असल में यहाँ से होगा। फिर इसके बाद एलियम जो है, और इसके बाद कोलोन, ये वही ट्यूब है जो ओपनिंग होती आ रही है, और फिर रेक्टम जो है आगे जाके एनस में खुल जाएगा, जहाँ से इसका जो है जो अनडाइजेस्टेड फूड है या फिर इसके जो फीसिस है वो यहाँ से रिमूव हो जाएंगे। और जो रेक्टम है यहाँ पे जितनी वाटर की इनको ज़रूरत होती है, जितना नीडेड वाटर होता है वो यहाँ पे एब्जॉर्ब होता है और कंजर्व होता है। बाकी रिमेनिंग जो भी अनडाइजेस्टेड इनका जो फूड होता है वो यहाँ से रिमूव हो जाएगा। अब जो गिजर्ड है यहाँ पे आप देखिए कि इस गिजर्ड में जो है यहाँ पे कुछ टीथ लाइक स्ट्रक्चर्स मौजूद होती हैं जो कि क्यूटिकल से बनी हुई होती है, और इनका काम जो है फूड को ग्राइंड करना होता है। तो ये रहा ओवरऑल स्ट्रक्चर डाइजेस्टिव सिस्टम इन कॉकरोच का। रिमेनिंग लेक्चर्स, चैप्टर और एक्सरसाइज के डिटेल्स को हासिल करने के लिए व्हाट्सएप नंबर पे आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है 0318318660, या फिर आप हमें मेल कर सकते हैं alpineacademy@gmail.com। शुक्रिया। इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप हमें मेल कर सकते हैं alpineacademy@gmail.com, या फिर आप हमें मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पे 923183186660, या फिर आप इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप हमें कमेंट करके छोड़ दें, आपको आंसर मिल जाएगा। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अल्पाइन एकेडमी को सब्सक्राइब करें, और नए लेक्चर्स और नई वीडियोस को हासिल करने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें। शुक्रिया।